बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मिनवाल उम्मीद लरम چې خبر روغ جوړ وای د ژوند په موضوع کې وای غږ دی د اف ام 90 پروګرام چې کوم دی تاسو ته پیش کیږي د جیداد.com لاړه مینوالو جیداد.com چې کوم دی نو د ریل اسټیټ یعنی د پراپرټي یو داسې پلیټ فارم دی چې په دې کې تاسو خپل پراپرټي غستې شو خرڅولې شي دین اله مینوالو په دې کې جیداد.com سره چې کوم خپل پروجیکټس دی هغه درې پروجیکټ دي یعنی هاوسینګ سوسایټي دي څنګه چې ټاونونه وي په ټاونشپ وي په هغه کې کورونه وي هم دغه شانتي د جیداد.com سره درې ټاونشپ دي د هغه په اړه باندې خبرې کو په دې پروګرام کې خو په پروګرام کې مونږ غب شپ هم لګو یعنی زه شاسوار یوسف جو زما سره علي افریدي بای مونږ به د مزي خبرې هم کو د تاسو سره او دین علاوه چې کوم د ریل اسټیټ خبرې دي د هغه په اړه باندې هم خبرې کوو چې کوم د درې پروجیکټس دي کاغه دی ون سټریټ په مردان کې دي کاغه دی ګارډن سټي په مردان کې دي او کاغه یې سینو شهر په نو شهر کې دي د دې دریو مانو په اړه باندې خبرې کوو مینوالو مونږ سره به اوسه د اف ام 90 سره مینوالو په پروګرام کې بځي आवाज نیمه ما سره چې کوم دین علي افریدي بای خو کو چرته تاسو مونږ ته میسج کوي یا چې کوم دی د ټلیفون د لارې راځي د ریل اسټیټ حواله سره د پراپرټي حواله سره تاسو ته پوښوي نو بالکل جی تاسو کولی شئ په 0317 712 12 د نه مینوالو په دې نمبر باندې تاسو میسج هم کولی شئ د میسج د لارې هم راتلی شئ تاسو خپل موبایل راواله پای کې رائټ میسج تلل شي په رائټ میسج کې تاسو ټایپ کې JAAIDAD.com یعنی جیداد.com بیا لګون ته کېدما تاسو زه تاسو دیګینم تاسو نوم او تاسو تاسو بیا به مونږ ته راشن کې په 0317 712 12 السلام علیکم کوچ वालेकुम अस्सलाम क्या हाल ठीक है कैसे हो माशाल्लाह बड़े मजे से तू प्रोग्राम को स्टार्ट करते हो हाँ ना पता है بیا اکثر چې کوم نیمه نوال بور کیږي چې یاره بس خبرې دی او خبرې دی څه غب شپ هم لګول پکار امید کرتا हूँ आप तमाम सुनने वाले जो हैं वो खैर आफियत से होंगे हमारे प्रोड्यूसर साहब मुजम्मिल आज बड़े सुर में नजर आ रहे हैं हाँ, बड़े मुस्कुराते हुए नजर आ रहे हैं तो मैं काफी देर से नोट कर रहा हूँ आज आते साथ ही चेहरे पे ना बहुत बड़ी मुस्कुराहट है नहीं ये दे आगे पूरे खान दिया गलार के चेहरा सड़ी द्रजो खोड़ा अगर किसी वक्त बयान शो है ना आगे पूरे खान दी जी तो आज हम बात करेंगे रियल एस्टेट के हवाले से 2-3 टॉपिक्स पे जी जो उनके साथ लिंक्ड है पहला टॉपिक ये है कि मुझे ज़मीन ख़रीदनी है तो उसके लिए हम लोग क्या करें ठीक है जी अच्छा उसके लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं ज़मीन में किस किस किस्म की ज़मीनें आती हैं उस पर हम बात करेंगे सबसे पहले शाहसवाज जब ज़मीन आप ख़रीदते हैं आपके जहन में ये सवाल आना चाहिए कि ज़मीनें किस किस्म की होती हैं जी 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 ठीक है एक होती है रिहायशी ठीक है एक होती है ज़रई ठीक है एक होती है लीज पे यानी लीज से मुराद वो जो रेंट पे ली जाती है ठीक है और इसके अलावा कमर्शियल इजारा वही एग्जैक्टली और कमर्शियल इसके अलावा फैक्ट्री वेयर हाउस के लिए या फार्म हाउसेस के लिए ली जाती है अब इस किस्म की जो है ये किस्में हैं जो हो जाता है जी जी हो जाता है जी जी हो जाता है हाँ, अच्छा आते हैं टॉपिक की तरफ या तो ये ज़मीन ख़रीदते वक्त जो किस्में मैंने आप लोगों को बयान की है जिसमें रेजिडेंशियल हो गया एग्रीकल्चर हो गया माइन लीज़ के लिए हो गया कमर्शियल हो गया फैक्ट्री वेयर हाउसेस के लिए जो ज़मीनें ली जाती है या फार्म हाउसेस के लिए तो ये जहन में रखना चाहिए कि किन किन किस्म की ज़मीनों में क्या क्या चीज़ों का देखना चाहिए सबसे पहले अगर आप रिहायशी मकसद के लिए कोई ज़मीन का टोटा लेना चाहते हैं 5 मरला 7 मरला 3.5 मरला 10 या कनाल का तो उस वक्त ये देखें कि उसकी लोकेशन क्या है ठीक है उसका एक्सेस क्या है उसके इर्द गिर्द फैसिलिटीज़ क्या हैं उसके इर्द गिर्द टाउनशिप्स हैं या रोज़मर्रा ज़िंदगी की जो सहूलियात हैं उसके इर्द गिर्द मौजूद हैं या नहीं उसके बाद फिर आप ये देखें कि वहाँ पर डेवलपमेंट हुई भी है जगह आबादी है अगर आबादी है तो उस टाउनशिप के अंदर या उस रिहाइश के जो रिहायशी जगह है उसमें क्या क्या फैसिलिटी टाउन के अंदर दी जा रही है इसके अलावा आप उसका एनओसी देखें अगर आबादी नहीं है उसमें कोई घबराने की ज़रूरत नहीं जब वो टाउनशिप शुरू होती है स्टार्ट में उसकी जो प्राइसेस होती हैं वो इसी वजह से भी लो होती है कि आबादी नहीं होती एक दफ़ा आबादी शुरू हो जाए उस जगह पे तो वो फिर जाहिर सी बात है वो टाउनशिप या वो बिल्डर जो भी है जो बना रहा है वो टाउनशिप उसके रेट्स भी बढ़ाता है तो जब अगर आबादी आपको नज़र ना आए तो आप 2-3 सवाल आपके जहन में जब आप विज़िट करें आपके जहन में ये होना चाहिए और आप ये अपने बिल्डर से वहाँ के जो सेल्स का बंदा या रिप्रेजेंटेटिव बैठा हुआ उससे आपने पूछना चाहिए वो ये है कि भाई आपका एनओसी है
आप वहाँ की डेवलपमेंट अथॉरिटी से अप्रूव्ड हैं। अगर 200 कनाल से ऊपर है तो जी वहाँ की डेवलपमेंट अथॉरिटी के पास उनका एनओसी होगा। अगर 200 कनाल से कम होगा तो वहाँ के टीएमए के पास होगा। अगर 115 कनाल से कम होगा और वो टाउनशिप नहीं खिलाई जाती, वो एक कॉलोनीज़ में होती है, वहाँ पे एनओसी की ज़रूरत नहीं होती। वहाँ पे इंतकाल आप पूछ सकते हैं रजिस्ट्री ये चीज़ होती है, तो वो बिल्कुल लीगल होती है। तो जिन लोगों के जहन में ये सवाल है कि किसी किस्म की भी टाउनशिप हो, चाहे वो छोटी हो बड़ी हो, तो एनओसी किस वक्त ज़रूरत होती है वो मैंने आपको समझा दिया। इसके अलावा वहाँ की आबादी देखें, वहाँ की डेवलपमेंट देखें, वहाँ के एक्सेस रोड देखें, वहाँ पे देखें रोज़मर्रा की क्या ज़िंदगी मौजूद है, वहाँ बाइंग एंड सेलिंग का जो ट्रेंड अगर जो चल रहा हो वो देखें। और दूसरी सबसे बड़ी मज़े की बात कि आप जब भी जाएँ इस तरह की विज़िट करें उस टाउनशिप जहाँ आप ख़रीदना चाह रहे हैं, वहाँ के शाहसवार, वहाँ के लोकल जो रियल्टर्स हैं यानी रियल एस्टेट एजेंट्स, कंसल्टेंट्स जो बैठे हैं, उनसे एक दफ़ा मार्केट के रेट के बारे में ज़रूर पूछे, तो आपको एक रफ एस्टिमेट, एक एवरेज आपके पास आ जाएगा कि वहाँ पे क्या चल रहा है। ठीक है जी। इसके अलावा एग्रीकल्चर ज़मीन देखते वक्त ना, जो ज़रूरी ज़मीन होती है, ज़रूरी ज़मीन जो ज़रूरी पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होती है, काश्तकारी के लिए जो लोग लेते हैं, उस वक्त उसमें ये देखना चाहिए कि जी पानी का एक्सेस है कि नहीं है उन ज़मीन को जहाँ आप लेना चाह रहे हैं, यानी पानी की रसाई वहाँ तक मुमकिन है, वहाँ पानी की अवेलेबिलिटी एग्जैक्टली वो जो अगर वो पानी का वेल सुना होगा पश्तो में, बहुत सारे क्या होते हैं, मुझे एग्जैक्ट वो टिका नहीं आ रहा, पानी का ट्यूबवेल है कि नहीं है उस ज़मीन के ऊपर एग्जैक्टली, तो वो चीज़ मौजूद है कि नहीं, सीप है कि नहीं है। ठीक है, फिर ये देखें कि उस ज़मीन के ऊपर जो आप ख़रीदना चाह रहे हैं वो फसलें जो है उस पर किस किस्म की काश्त हुई हुई है, ये भी बहुत मैटर करता है, किस किस्म की काश्त हुई हुई है उस ज़मीन के ऊपर। और इंतकालात यानी फ़र्द उसके जो जल्द है वो साफ़ हैं। दूसरा ये है कि देखें एक से ज़्यादा, ये अक्सर लोगों के जहन में होता है, एक से ज़्यादा लोगों के नाम पे वो ज़मीन हो, वो कोई मसले की बात नहीं होती, लेकिन ज़्यादातर लोग अवॉइड करते हैं कि यार एक से ज़्यादा मालिक हो तो उस पर बड़ी झंझट होती है कि इधर से उठाना, उसके नाम पे इंतकालात अपने शिफ्ट करना, इधर से इधर शिफ्ट करना, भाई ये, लेकिन ये पॉसिबल है, लेकिन बीच में एक बहुत तगड़ा रियल एस्टेट का एजेंट बैठा हो तो ये ऐसी चीज़ें होती हैं जो उनके बगैर हो नहीं सकती, चूँकि वो मार्केट में बैठे हैं, उनको वो डीलिंग आती है, तो आपको खामखा उनकी रहनुमाई की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसी सिलसिले के मैं ही जायदा.com जो है वो आपकी खिदमत में हर इसी किस्म की कोई भी आपको मशवरे, रहनुमाई, प्रॉपर्टी के हवाले से बाइंग में मसला हो, किसी किस्म के मशवरे, रहनुमाई की ज़रूरत है तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा नंबर एक दफ़ा अपने साथ नोट करें, 0317 712 12 12। तो एग्रीकल्चर लेते हुए ज़मीन आप इस चीज़ का ख्याल रखें। बाकी फार्म हाउसेस के लिए उनका ये तरीक़ेकार है कि आप देखें कि वहाँ बिजली है, वहाँ पानी है, वहाँ रोड का एक्सेस। फार्म हाउसेस के लिए ना सबसे बेहतरीन चीज़ है लोकेशन। लोग लोकेशन की वजह से फार्म हाउस के लिए ज़्यादातर ज़मीन खरीदते, थोड़ा सा पुरसुकून हो, एक तरफ को हो, आबादी से एक तरफ हो, एक खामोशी हो कि बंदा लेते ही इस वजह से कि आप एक थोड़ी सी प्राइवेसी इंजॉय कर सकें। तो उसके लिए अगर जब ज़मीन खरीदते नॉर्मली लोग रोड देखते हैं, एक्सेस क्या है, लोकेशन क्या है, ज़्यादा चिंग तो नहीं है वहाँ पे, कोई शोर शराबा तो नहीं है, बिजली देखते हैं बिजली की अवेलेबिलिटी है उस तरफ के नहीं है, पानी वगैरह हो गया, तो ये चीज़ें देखी जाती हैं। जी शाह सवाल جی مینوالو دغه خبرې د علي افریدي وایي چې تاسو اورېدلې چې کومې د ریل اسټیټ یعنې د پراپرټۍ حوالې سره کومې خبرې وي هغه تاسو ټولې اورېدلې. مینوالو دې نه علاوه چې کوم ما خبره کوله د ریل اسټیټ حوالې سره یعنې چې جیدات ډاټ کام چې کوم دی دا د ریل اسټیټ یا د پراپرټۍ داسې پلیټفارم دی چې په دې کې تاسو خپله پراپرټي اخیستولی شئ او خرڅولی شئ. دې نه علاوه مینوالو جیدات ډاټ کام سره خپل 3 پروجیکټ هم دي یعنې هاوسینګ سوسایټۍ یعنې چې ټاونشپ ورته ویلی شي هغه هم شته دی. په هغې کې چې کوم دی په مردان کې 2 موجود دي، یو په ایس سی نوشهره کې دی، په مردان کې چې کوم 2 دي هغه دی ون سټریټ په نوم باندې چې په مردان رنګ روډ باندې واقع دی. دې نه علاوه د ګارډن سټي چې کوم د مردان په زړه کې بالکل د مردان په وسط کې بالکل واقع دی. دې نه علاوه چې کوم موږ سره په نوشهره کې دی نو هغه نوشهره کینټ کې دی چې بالکل یو زبردست لوکیشن باندې دی، ډېر پر سکون او پرامن ځای دی چې د اے سی کوپریټیو هاوسینګ سوسایټي په نوم باندې ولې چې د هغې 2 فیز فیز 1 او فیز 2. فیز 1 چې کوم دی هغه ټول آباد شوي دي، په هغې باندې پلاټینګ شوي دي، په هغې باندې چې کوم کورونه وو هغه پرې جوړ شوي دي. دې نه علاوه چې کوم دا فیز 2 په دې باندې پلاټینګ سټارټ دی، په دې کې چې څومره هم پلاټونه دي موږ سره نو د هغې ډیټیل به تاسو عادي افریدي وایي بیانې، خو د دې کې چې کوم فیسیلیټیز دي هغه به زه تاسو سره شریک کړم. په دې کې سیوریج سیسټم، انډرګراوند سیوریج سیسټم، انډرګراوند الکتریسټي، دې نه علاوه ګیټډ کمیونټي، په دې کې چې کوم د اوبو څښلو صفا اوبه چې کوم وي د هغې خپل بندوبست دی پکې، یعنې چې کوم د دې خپل مین غټه ټینکۍ ده هغه جوړه شوې ده د څښلو اوبه چې کوم دي صفا. د دې نه علاوه د دې خپل روډونه دي بالکل پاخه دي، هغه دې سره خپله مقبره هم شته، په دې کې پارک هم شته،
دین علاوه غیر چاپیره دی بونډریوال راته دی په دې کې سلور بلاک دی رحمان بابا بلاک عبدالستار ایدی بلاک کرنل شیر خان بلاک او خوشحال خان خټک بلاک نو علي افریدي وای جی تاسو لګ د دې دا ریټ چې کوم دی د دې پیمنٹ پلان چې کوم دی د دې مینوالو ته شریک کې خو پښتو کې यार ये ज़रा मुश्किल का टास्क दे दीजिए अच्छा यहाँ पे सबसे पहले हम साइजेस के बारे में मैं बताता चलूँ कि मूंगसर चिकमदी दे प्रदेश सोसाइटी के 5 मरला 7 मरला 10 मरला कनाल प्लॉट ना अवेलेबल थी बदरे कालो आसान एक साथ बांधे 5 मरले कीमत चिकम दे 3.5 लाख रुपए दी और 13.5 लाख सॉरी 13.5 लाख रुपए दे कीमत थे और महाना एक साथ चिकम दे शासवार डेर आसान दी और डेर 12,500 यो तनखादार तबका चिकम दे आए पारा यो डेर रखा मौका यो डेर रखा चांस थे जे राशि और द जे विजिट होगी आगे तब खामखा द जे बखोखी और यो डेर पुरसकून माहौल दे बल चिकेंट के दन नहीं करना और यो आर्मी जे के चिकम टाउनशिप आगे टोनो ना गट खबर अदा यही लग सिक्योरिटी हर सब सिक्योरिटी गाड़ी नो खब फैसिलिटीज़ दी खब सिक्योरिटी और बल खबर अदा मड़ा दे जिस वक्त दा तपोस की दे प्रोफाइल से दे सक्सेस रेट से दे सक्सेस सासो मखामा वर सर जुख फेज़ 1 अटैच थे नो आगा बाद दे कामयाब शे दे माशाल्लाह ढेर ज़बरदस्त यो कुल प्रोजेक्ट है फेज़ 1 नो पकार यार ज़बरदस्त यार ये क्या बात है भाई तो देख लिया तो यो तो फेज़ 1 यो डेर खुले प्रोजेक्ट दे और कंप्लीट शे वे देता सो राश तासो विजिट हो गए कोता सुदा जमुंग ऑफिस से विजिट को वाड़े न मर्दान के पीआरसी चौक के डीसी तो ऑपोजिट चिकम दे जमुंग ऑफिस पे मर्दान ट्रेड सेंटर के दलता विजिट कोल शे और पे खबर के हम जमुंग ऑफिस से फेज़ 3 के को साइट तो विजिट कोल खो विजिट कोल न मख के तासो जमुंग पर नंबर बांधे मुंग सर कांटेक्ट कवे जमुंग नंबर जान सर नोट कीजिए 0317 7 12 यो फिर 0317 712 12 12 बिल्कुल तो यार 2670 कनाल का बहुत बेहतरीन प्रोजेक्ट और नौशहरा के बिल्कुल कैंट में बस में वाकई ये बहुत खूबसूरत हाँ तो 26 वो कोचों का जो दिल होता है ना उसे कहते हैं शॉट मारा थे तो वो जो है बहुत बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है देखें 4 ब्लॉक्स हैं उसमें इन्वेस्टर्स के लिए भी बहुत बेहतरीन चांस है और जो लोग अपने लिए लेना चाहते हैं तुमने तो चांस मिस कर लिया यार हाँ, वो तूने मुझे नहीं दे दिया ये सना हमारे साथ बैठी हुई है वो ये जो है ना ये बहुत अच्छे से कह रही थी कि यार हमने भी लेना है लेकिन अभी तक लिया नहीं है यार नहीं अरे अफरीदी भाई लका पदी चिकम दा हाउसिंग सोसाइटी दा एसी कोऑपरेटिव लका दा ډیر زیات زبردست دی زما خپل زړه غوښته چې دې پدې کې خپل پلاټ بوک کوم ولې چې مزمل صاحب هم ماته مسکی کېدوي چې مال پکې پلاټ راکاو ما بالکل زه تاسو ته پکې در کوم خو په یو شرط باندې وېسو ما زمونږ د پروګرام دا بي جی ایم چینج کا यार ज़बरदस्त तो ये देखें 4 इनके ब्लॉग्स है शाहसवार खुशहाल खान खटक ठीक है अब्दुल सत्तार ईदी रहमान बाबा और कर्नल शेर खान जो इन्वेस्टर्स हजरात इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए अगर इंटरेस्टेड हैं और इन्वेस्टमेंट के लिए लेना चाहते हैं तो रहमान बाबा ब्लॉग सबसे बेस्ट है मैं ये मशवरा इसलिए दे रहा हूँ अपने सुनने वालों को एक मिनट सुनने वालों को इसलिए दे रहा हूँ कि देखो मैं अगर अपने लिए कोई चीज़ चूज़ करता हूँ मैं चाहूँगा मैं बाकियों को भी वही बताऊँ तो बेहतरीन ब्लॉग है इन्वेस्टमेंट के लिए और रिहायशी मकसद के लिए कर्नल शेर खान सबसे बेस्ट ब्लॉक है जी पूछे आप सवाल जी मिना वालू दغه د ایسینو شیر حواله سره چې څومره هم ډیټیل وخت تاسو ته علي افریدي بای درکو په پروګرام په مینس کې موږ غب شپ هم لګو ټوکی ټکارې به هم کو مینا والو د دینه وتا سو مزي اخله ځکه چې موږ سره علي افریدي بای ناست نو دی خدا ټوکو چې کم دی لګ عادت دی دینه له مینا والو کم ډیلر حضرات ته غواړي چې موږ د تاسو سره کینو موږ د تاسو سره کار کو بالکل جی تاسو راتلی شه د jeda.com سره کار کولی شه زمونږه آفیس چې کم دینو په پی آر سی چوک کې د ډي سی آفیس سره خواته اپوزټ چې کم دینو پلازا ده دا غي د ډي سی آفیس اپوزټ چې کم دی پلازا ده د ټریډ سنټر په نوم باندې په ټریډ سنټر کې په دویم فلور باندې د jeda.com آفیس ته تاسو هغه ته راتلی شه دا غي وزټ کولی شئ موږ تاسو ته پلاټ چې کم دی هغه حواله کو پاغه کې چې کم دی چې تاسو څومره هم پلاټ خرڅ کړئ پاغه کې تاسو ټیک ټاک کمیشن ملاويږي دین ایلو مینوالو کو چره تاسو د فیسبوک د لارې یا چې کم دی د دې ویډیوز کتل غواړي یا د دې پیمنٹ پلان کتل غواړي چې څومره هم پروجیکټس دي کاغه څنګه علي افریدي بای د ایسی نو شیر حواله سره خبرې وکړلې نو کو چره د دې تاسو ویډیوز کتل غواړي یا پیمنٹ پلان کتل غواړي یا چې کم دی د دې تصویران یا عکسونه کتل غواړي بالکل جی تاسو کتی شه تاسو په فیسبوک ته لټ شه فیسبوک کې به سرچ آپشن کلیک کې په سرچ آپشن کې تاسو رائټ کې JAIDAD یعنی جیداد بیا .com دا غي نه پاس چې کم دی تاسو باغ سرچ کې تاسو بل jeda.com یو په مخه تراشي باغ کې چې څومره هم ویډیوز دي څومره هم پیمنٹ پلانز دي هغه تاسو کتلی شئ
अच्छा शाहसवार, ये कुछ मैसेजेस थे वो हम लोगों ने ऐड नहीं किए थे, मैं चाहता हूँ कि प्रोग्राम में ऐड कर दें। ये फारूक खान बाजोर से वो कह रहे हैं सर आप लोग कैसे हैं, ठीक ठाक? हम बिल्कुल ठीक ठाक, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारा पूछा। एजाज़ खान, खुशहाल खान खटक ने सलाम भेजा है, बहुत वालेकुम अस्सलाम। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों की इसी तरह अप्रिसिएशन हमें, हमारा हौसला अफजाई, सुर्ख सलाम, सुर्ख। तो आप लोगों की अप्रिसिएशन हमारे लिए बड़े मायने रखती है, बहुत बहुत शुक्रिया जी, कंटिन्यू करें। सुमरहुम मिनवाल ची दे SMS दलार रागली दी या ची कम कॉल्स रातलो नो कॉल्स को मु प्रोग्राम टाइम ची कम देर ज्यादा लगवी नो आप प्रोग्राम की नशरिको नो ची सुमरहुम कॉल्स रागली दी नो दागवी देर ज्यादा मनना او چې څومره هم میسیجز راغله هغوی مونږ ته دا راکړه د هغوی هم ډېره زیاته مننه. څوک چې دې وخت کې زمونږ غږ ګوري چا چې اوس ریډیو ټیون کړی هغوی ته سلامونه، احترامات، نیکې هیلې. غږ د FM 90 پروګرام تاسو ته پیش کیږي د جیداد ډاټ کام له اړخه، څنګه چې ما ویل مینوال جیداد ډاټ کام د ریل اسټیټ یعنی د پراپرټي او داسې پلیټ فارم دی چې په دې کې تاسو خپل پراپرټي اخیستلی شئ او خرڅولی شئ. دې نه علاوه مینوالو کو تاسو خپل کور خرڅوئ، تاسو چې کوم د خپل ځمکه خرڅوئ یا چې کوم دی تاسو خپل کور په کرایه ورکوئ یا چې کوم تاسو ځمکه وي هغه تاسو خرڅوئ، بالکل جی تاسو به جیداد ډاټ کام سره رابطه وکړئ په څه باندې، په 0317 712 12 12 جی علی افریدی بھائی. और दूसरा ये मैं उन हजरात के लिए मेरा ये पैगाम है, देखें आए इस मौके से फ़ायदा उठाएं। और जो लोग इतना हम लोग देखें, हम लोग हमारे आपके हाथ में मोबाइल है, सोशल मीडिया का दौर है, डिजिटलाइजेशन का दौर है। और फिर दूसरा ये है कि हम आपको वो अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करें जो प्रॉपर्टी से लिंक्ड है। प्रॉपर्टी में आपको इससे ज़्यादा शाहसवार आपको ये इल्म हो ना हो, जो प्रॉपर्टी के हवाले से जो ट्रेनिंग्स होती है, जो गाइडेंस होती है, वो भी बाकायदा कंसल्टेंसी इसकी लाखों रुपए लेती है। बिल्कुल जी। जायदाद.com हमारी टीम, मैं, शाहसवार, उमैर, हमारी टीम में और लोग जो मौजूद हैं, सना हो गई, बहुत सारी जो हमारी पूरी एक टीम है, कोर टीम जो है हमारी, वो आपको फुल गाइड करेगी, फुल ट्रेन करेगी रियल एस्टेट के हवाले से। और एक बहुत ज़बरदस्त प्रोफेशनल माहौल है और आपको ऐसे गाइड करेगी कि आप मार्केट में जाके आपको वो महसूस होगा, आपको फ़र्क महसूस होगा। तो आप आएँ हमारे साथ जुड़े, इस मौके से फ़ायदा उठाएं। और तमाम लड़के लड़कियां या नौजवान लड़के लड़कियां जो काम करना चाहते हैं, जिनको मौका नहीं मिल रहा, जो या माहौल की वजह से, शाहसवार भी बहुत मैटर करता है, तो वो आए, बिल्कुल फैमिली जैसा माहौल है। हम आपके लिए बहुत एग्जैक्टली बिल्कुल बिल्कुल एग्जैक्टली। और जायदाद.com आपको बड़े ओपन हार्ट के साथ आपको खुशामदीद कहेगा, बिल्कुल बहुत ओपन हार्ट के साथ खुशामदीद करो। और हम खुश होंगे कि हमारी टीम में आप लोग जुड़े, अपना हमारा नेटवर्क बढ़ेगा, हमारी टीम और स्ट्रांग बढ़ेगी। हमारे माशाल्लाह ऑलरेडी नेटवर्क बहुत बड़ा है, तो आपको सीखने का अमल मिलेगा, आपको एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिलेगा जहाँ से आप सीखेंगे भी, लेकिन शाहसवार आप अपने पैरों पे भी खड़े होंगे, आप कमाएंगे भी। माशाल्लाह हमारे जितने प्रोजेक्ट्स हैं उस पर हम आपको ट्रेन करेंगे, उसमें हम आपको डीलिंग करने का तरीका बताएंगे, आपको रियल एस्टेट के ट्रेंड्स के बारे में बताएंगे, सारे जो इसकी जो ट्रेंड्स चल रहे हैं, सारे जो इसके मेथड्स हैं, सारे जो हमारे प्रोजेक्ट डिटेल्स हैं कि आपने किस तरह क्या करना है, क्या जो हजरात इंटरेस्टेड हैं वो हमसे रब्ता कर सकते हैं। उनके लिए एक बहुत ज़बरदस्त मौका है जी। मिनावालो दغه چې کم دینو د ډیلر حضراتو د لپاره خبرې وي چې هغه یفریدي وای تاسو سره شریک کړي. زبر اعظم دیوان سټریټ طرف ته چې کوم زمونږ دیوان سټریټ پروجیکټ دی، هغه په حواله سره به خبرو کوم. مینوالو دیوان سټریټ یو ډیر زبردست پروجیکټ دی، په یو ډیر ښه سوچ باندې جوړ شوی دی. دا یو نیغ سیده لار ده، په دې کې چې کوم دی د دې لار نه یو سایډ ته بل سایډ ته پلاټینګ شوی دی او ډیر په زبردست انداز سره په دې کې چې کوم فیسیلیټیز دی هغه هم تاسو سره شریک کوم. په دې کې چې کوم فیسیلیټیز دی هغه په دې کې خپل جمعات شته، مقبره پکې شته، پارک پکې شته. دې نه علاوه په دې کې چې کوم دی نو د اوبو څښلو کوم چې صفا اوبه وي هغې خپل سیسټم دی پکې. دې نه علاوه مینوالو چې څومره هم فیسیلیټیز دي هغه په دې کې موجود دي. که چېرې تاسو د دې وزټ کول غواړئ دې ته راځئ، نو بالکل جي تاسو د دې وزټ کولی شئ، تاسو راتلی شئ دیوان سټریټ ته. تاسو چې کوم دی چې کوم نوشهره جي ټي روډ دی د هغې طرف نه ورته راځئ او تاسو مردان ته راځئ. نو په که چېرې تاسو دې ته راځئ د دې وزټ کول غواړئ د نوشهره جي ټي روډ د طرف نه، نو بالکل جی تاسو به چې کوم دی نوشهره جي ټي روډ سره چې کوم رنګ روډ دی، مردان رنګ روډ دی، په هغې باندې به صوابۍ سایډ ته را روان شئ، تقریبا 12 کلومیټر مزل به وکړئ. جی ये बताएं कि वहाँ पे मरला क्या चल रहा है, कैश पे क्या, वैसे ही मैं पूछ रहा हूँ ना कि ताकि मेरे जहन में हो कि कैश और इंस्टॉलमेंट के क्या हिसाब किताब है, डिस्काउंट कितना मिल रहा है अगर मैं लेना चाहता हूँ मिसाल के तौर पे वन स्ट्रीट में 15% डिस्काउंट, तो कितना मरला कितना हो जाएगा वहाँ पे? 1.75 का, 1.75 का, 1.70 का, 1.70 का। अच्छा। और इंस्टॉलमेंट पे अगर मैं लें
तो 2 लाख रुपए मरला। 2 लाख रुपए मरला, चलें ठीक है, लेना बेहतरीन है चाहते हो? यार। मैं लेना चाहता हूँ, मैं इसलिए पूछ रहा था, मैंने कहा फौरन पूछ से पहले कि मेरे हाथ से मौका चला जाए कि मैं उसके वहाँ पे प्लॉट्स में बहुत निकल चुके हैं, बहुत कम रह चुके हैं, और फिर हमने रेट्स ये लोग रिवाइज करेंगे इंशाल्लाह, तो उससे पहले मैं कोशिश करूँगा कि इसमें बुक कर लूँ. مینوالو زه راتلم د ون سټریټ طرف ته په رنګ روډ باندې، خو بس علي افریدي وایي د لاس نه ونیولم او د ګاډي نه راکوز کړم او سیده راوستم ریډز طرف ته. به زه تاسو سره شریک کړم چې که چېرې تاسو د نوشهره کوم جي ټي روډ چې کوم دی هغې طرفه راځئ نو صوابۍ طرف ته چې کوم د رنګ روډ تللی دی په هغې باندې به تاسو تقریبا 12 کیلومیټر مزل وکړئ. تقریبا څه د 10 منټو لار ده چې تاسو 12 کیلومیټر مزل وکړئ، تاسو به د ون سټریټ ته راورسئ. نوالو څنګه چې علي افریدي به یې خبره وکړله چې په دې کې ریټ څه چلیږي، که په نقدو باندې تاسو اخلئ نو تاسو ته به چې کوم دی نو 15% ډسکاونټ وي، ولې چې مرله په 2 لاک روپۍ باندې ده، یو مرله په 2 لاک روپۍ ده، نو که چېرې تاسو په نقدو باندې اخلئ نو تاسو 15% ډسکاونټ په هغې کې کېږي، تقریبا تاسو ته په 71,000 روپۍ باندې 1,70,000 روپۍ باندې چې کوم دی یو مرله میلاویږي. دغه شانتې چې که مونږ د انسټالمنټ خبرې وکړو نو 5 مرلې مونږ سره په 10 لاک چې کوم 6 مرله ده 12 لاک، 7 مرله 14 لاک، 8 مرله 16 لاک او 9 مرله سوري 9 مرله پکې نشته، کنال چې کوم دی نو 10 جیم نوالو هم دغه ریټس دي. که چېرې تاسو د دې ویډیوز کتل غواړئ یا د دې پیمنټ پلان کتل غواړئ نو بالکل جی تاسو کتلی شئ د فیسبوک د لارې. हो जाता है हो जाता है. वो जिस एक्सीलेटर की स्पीड से जा रहे हो ना तो उसमें वो ब्रेकर आगे एकदम चलना छलांग लगा लेता है. हो जाता है मुझसे मार कर गिर गया था, हाँ कोचे हो जाता है. کوچه हो जाता है. अच्छा که چېرې مینوال تاسو د دې ویډیوز کتل غواړئ یا د دې پیمنټ پلان کتل غواړئ د فیسبوک د لارې بالکل جی تاسو کتلی شئ، تاسو به فیسبوک ته لاړ شئ، په هغې کې به سرچ آپشن کلیک کړئ، په سرچ آپشن کې به تاسو رایټ کې JAAIDAD.com یعنې جایداد.com د جایداد.com یو پاڼه به تاسو ته مخې ته راشي، په هغې کې چې څومره هم ویډیوز دي یا پیمنټ پلان دي، که هغه د AC حوالې سره دي، که هغه د ګارډن سټي حوالې سره دي، که هغه د ون سټریټ حوالې سره دي، هغه تاسو کتلی شئ مینوالو. پروګرام چې کوم دی نو مونږ د 12 نیمو بجو نه والې تر د 1 بجې پورې مخ پر وړاندې بوځو په پروګرام کې. زه شهسوار یوسفزی او د ما سره خوږ روډ چې کوم دی علي افریدي بھائی او زمونږ چې کوم پروډوسر صاحب دی زمونږ پروګرام ته ښایست ورکوي په BGM باندې یا مونږ ته لارښودنه راکوي مزمل صاحب. نو د پروګرام وخت چې کوم دی سر ته رسېدو والې زه شهسوار یوسفزی او زما سره علي افریدي بھائی زمونږ چې څومره هم ټیم دی مونږ به ستاسو نه اخلو اجازت. مینوالو که چېرې تاسو د SMS د لارې راځئ یا ستاسو څه تپوس وي نو بالکل چې تاسو کولی شئ د SMS د لارې هم علي افریدي بھائی ما ته وایي چې 3 منټه پاتې ده 3 منټه پاتې 3 منټه ما تاسو ته درکړه علي افریدي بھائی. देखिए अच्छा दूसरा ये कि जायदाद.com हम बार हम लोग गपशप भी लगाते हैं, हम लोग बातचीत भी करते हैं. आप हमारे यहाँ साथ 12:30 से 1 बजे तक होता है. इसके अलावा 24/7 हम लोग हमारे नंबर पे हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं. आप हमारा पेज भी विज़िट कर सकते हैं, आप हमसे रब्ता भी कर सकते हैं. आप अगर मुझसे बात करना चाहते हैं मुझसे बात कर सकते हैं, शाहसवार से उमैर से हम बात करना चाहते हो आप उमैर उनसे बात कर सकते हैं. तो अब हम हमेशा हम आपकी रहनुमाई के लिए हाजिर हैं. तो इस मौके से फ़ायदा उठाएं, हम प्रोजेक्ट्स के बारे में जानें और रियल एस्टेट के बारे में जानें कि असल में है क्या. जी शाहसवार جی مینوالو اوس چې کوم دی د پروګرام وخت چې کوم دی هغه سر ته رسېدو والې اوس به چې کوم دی 1 بجه به د مزمل صاحب د پروګرام سټارټ کېږي او د بغدادي صاحب تاسو به چې کوم دی د هغې نه خوند او مزې اخلئ. زموږ پروګرام چې کوم دی سر ته رسېدو والې دی چې کوم د 12 نیمو نه والې تر د 1 بجې پورې اوس به 1 بجه چې کوم دی نو دا زمونږ چې کوم پروډوسر صاحب دی د هغه غږ به تاسو اوس وورئ ځکه چې په دې پروګرام کې هغه شرکت نه کوي موږ سره ولې زمونږ نه خفه دی نه کوم در سره نو هغوی ځان نه پروګرام وي چې هغه به سټارټ کېږي 1 بجه نو بالکل جي تاسو هغې ته هم ګوته په خوله او په غوږ شئ تاسو به هغه پروګرام وورئ. په دې پروګرام کې چې کوم دی ما شهسوار یوسفزی ته او زما خوږ ورور له علي افریدي له اجازت راکړې د الله په امان.